हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको कुछ खबरों के बारे में काफ़ी डिटेल से कुछ चर्चा करते हैं, कुछ बड़े एक्सपर्ट और जानकार लोगों के साथ। इस वक्त एक बड़ी खबर मिडिल ईस्ट की है जो सभी इंतज़ार कर रहे हैं उसके नतीजे के बारे में, और वो है ईरान और सऊदी अरब के बीच होने वाली बातचीत। अब दोनों तरफ से ये बात एक्सेप्ट की जा चुकी है कि बातचीत जारी है और इराक इसमें काफी अहम रोल अदा कर रहा है। पहली मुलाकात अप्रैल में इसी साल बगदाद में हुई थी और उसके बाद ज्यादातर मुलाकातें बगदाद में ही हुई हैं। इस सब पर बात करने के लिए इसके क्या नतीजे हो सकते हैं, किन हालात में हो रही हैं और ऐसा इस वक्त क्यों हो रहा है, ये सब समझने के लिए मेरे साथ खास मेहमान हैं सीनियर जर्नलिस्ट शेख मंजूर साहब, जो इस पूरे इलाके को बहुत नजदीक से जानते हैं, बहुत बार सफर किया है, वहां के सियासी निजाम को जानते हैं। शेख मंजूर साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड में। आपने हमें वक्त दिया उसके लिए शुक्रिया। आप ये बताइए कि ये ईरान और सऊदी अरब की बातचीत इस वक्त, जबकि अमेरिका की कुछ पॉलिसी में तब्दीलियां हैं, आपको ये सब क्या लग रहा है, क्या कुछ इसका नतीजा हो सकता है? देखिए, जो बातचीत अब हो रही है ये आज से 10-15 साल पहले होनी चाहिए थी, ताकि जिन 15 सालों के दौरान जो हालात खासकर मशरक़ वस्ता में पैदा हुए वो सबों को अयान है। तबाही और बर्बादी पर मशरक़ वस्ता पहुंच गया है। पहले इराक, फिर सीरिया, उसके अलावा यमन, लेबनान की तो बात ही नहीं करे। इतने हालात खराब है उर्दन में, इतनी गुर्बत बढ़ गई है जिसका कोई अंदाजा नहीं है। खैर, देर आए दुरुस्त आयत। लेकिन सबसे बड़ी बात जो हमें एक और समझनी चाहिए, वो कहते हैं इस घर को आग लग गई अपने चिराग से। जिन्हें हम मुस्लिम उम्मा के रहनुमा समझते थे, वो गाइड करने वाले थे, उन पर ये फरीजा था कि मुस्लिम्स को यूनाइटेड करके रखते, इस्लामिक वर्ल्ड एक वॉइस होनी चाहिए थी। लेकिन वही दूसरों के आलाकार बने और उन्होंने ही इसको, इस्लामिक वर्ल्ड को रीजन्स में, रेस में, सेक्ट्स में बांट लिया और यही तबाही का बायस बन गया। आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस तो हो सकती है, वो किसी भी हो, तो पॉलिटिकल सिस्टम में वो एक पार्ट हो सकता है, लेकिन इसको इस तबाही के दहाने पर लेने के लिए कायद लोग ज्यादा जिम्मेवार। अब देखिए, मैं आपको एक मिसाल बताऊं। सदाम हुसैन 79 में पावर में आया है। 80 में जो ही है उसने ईरान के साथ वार किया। मैं उन दिनों मुझे मौका मिला एक दो बार इराक जाने का। उस वक्त जो इराक की करेंसी थी इतनी स्ट्रांग थी, शायद डॉलर को 25 या 26 दिनार आते थे। और 8 साल के जंग के बाद एक वहां पर उस वक्त थे 60-70 हजार इंडियंस काम कर रहे थे। जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट थे, एनबीसीसी का प्रोजेक्ट था, एयरपोर्ट अथॉरिटी चला रहे थे, सड़कें बना रहे, जेपीज वाले थे वहां पर बना रहे थे। और 8 साल के अंदर इस करेंसी का इतना सत्यानाश हुआ कि शायद $100 को 5,000 से भी ज्यादा दीनार आने लगे। ये तब, और 88 में ईरान के साथ वार खत्म किया, 90 में इराक कुवैत के साथ शुरू किया। ये हमारी बदकिस्मती रही है। हमने, और वार किस लिए किया शुरू, किसी वजह ही नहीं था। और फिर इसको एक रेस का, यानी कि उसको रेस के तौर पर इस्तेमाल किया गया। एक अदर अरब वर्सेस नॉन अरब रेस, कोई कुदसिया वार हुआ था इसके बहाने कही। और उसमें बदकिस्मती ये देखिए, बजाया उस वक्त गल्फ कंट्रीज जो है वो सेंसिबली काम करते, उसको रोकते, उन्होंने उसको पूरी तरीके से फंड किया। 50-60 बिलियन कुवैत ने दिए, सऊदी अरबिया ने दिए, दूसरों ने। हालांकि वो कोई दुश्मन नहीं था दूसरी तरफ, वो भी एक इस्लामिक कंट्री ही थी। शायद वेस्टर्न कंट्रीज को जो वहां पर 79 में चेंजेस आए वो एक्सेप्टेबल नहीं थे, तो उन्होंने इसके जरिए इसको किया। तो नतीजा हुआ
8-10 लाख लोग मर गए, दोनों साइड मर गए, इकोनॉमी तबाह हो गई। और हासिल आज तक आप इराक का हाल ही देखते हैं क्या हुआ। फिर अब अरब स्प्रिंग आ गया 2011 में। अब लोगों ने कहा अब अरब दुनिया में बस जमहूरियत का बोलबाला ही होगा। सबों के दिलों में एक आध जगह हुआ भी। अब देखा आपने मिस्र में इसका असर पड़ा। और 2 साल में जो जमहूरी हुकूमत, चूंकि वो वेस्टर्न लोगों को उसके रास नहीं आई, रातों रात उसको तब्दील करके मार्शल लॉ लाया। और वो जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट था वो जेल के सलाखों के पीछे मर गया। अब उसका असर बहरीन में देखे हुआ, प्रोटेस्टर्स उस वक्त, अगर जमहूरियत लानी थी जो लोग 65% या 60% है उन्हीं को देना था, वहां उसको क्रश किया। लेकिन टारगेट बनाया सीरिया, और उसमें यही अरब कंट्रीज जो अपने घरों में डेमोक्रेसी को नहीं लाए, दूसरे को हटाने पर तुले थे, क्योंकि वहां की हुकूमत को आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे गल्फ कंट्रीज के साथ, और खुद भी तबाह हो गए। और सीरिया का हाल अभी भी आपको पता है, कुछ थोड़ा बहुत बेहतर हुआ है हाल ही में। 2 दिन पहले जॉर्डन ने वहां से डिप्लोमेटिक रिलेशन शुरू किए, फ्लाइट शुरू किया आने, लेकिन अभी भी उसका 5-8% हिस्सा जो है वो अभी भी ISI के कंट्रोल में है। ये हालत है। इराक का एक हिस्सा जो उसके ये कहते हैं कुर्द, वो भी अभी ताहब आए। यमन देखिए, यमन में एक दूसरे से लड़ने के अलावा इस्लामिक वर्ल्ड ने कुछ किया ही नहीं। अब सारा कुछ ठीक था, फिर गल्फ कंट्रीज ही अपनी सुपरमेसी के लिए एक दूसरे पर के साथ लड़ गए। वो कहने लगा मैं बड़ा हूं तो मैं ही इसका लीडर हूं, तो ब्लॉकेड लगा, एयर एम्बार्गो लगा, दूसरी चीजें लगे, दोनों की तबाही है। अब देखिए फिर यमन में शुरू किया वार, किस लिए शुरू किया, और आज यही लोग कहते हैं हमें वहां पर एक सेटलमेंट चाहिए। कोशिश कर रहे हैं, दुनिया को जा रहे हैं भाई हमें वहां पर कोई पीस लाइए, और पीस पाने की अभी नौबत ही नहीं है। और इसलिए अगर सऊदी अरेबिया और ईरान में इस वक्त कोई मफाहमत हो, मुझे पहले पता ही नहीं चलता है कि डिफरेंसेस किस पर थे। 2-3 इश्यूज ही थे। एक तो न्यूक्लियर वार, इस पर अमेरिका प्लस जो दूसरे 5 कंट्रीज हैं, इन्होंने उनके जो इंस्पेक्टर्स थे IAEA के, वो वहां पर गए, उन्होंने टेस्टिफाई किया, रेक्टिफाई किया कि वहां पर कोई भी न्यूक्लियर प्रोग्राम की कोई नहीं, इट इज ओनली फॉर पीसफुल मीन्स। डिस्पाइट दैट इन्होंने इसको इशू बनाया, और ये बहाना, चूंकि और जबकि एक नेबरहुड में एक और कंट्री जिसकी कोई जवाजियत ही नहीं है जमहूरी न्यूक्लियर पावर रखने के, उसके बारे में दे आर साइलेंट। अब यहाँ पर सारे कंट्रीज ने, वेस्टर्न कंट्रीज ने भी लिख के दिया कि भाई इनका ये जो है, एंड दे वर रेडी टू उसको लिफ्ट करने के लिए सैंक्शन। उस दौरान अमेरिका में चेंज आई, दूसरा एक हार्डलाइनर आया, उसका अप्रोच ज्यादा हार्डलाइनर था प्रीवियस गवर्नमेंट से। वो इजराइल की लेजिटिमेसी को ज्यादा बढ़ावा देना चाहता था। उस सिलसिले में उन्होंने प्रेशर डाला इन पर, क्योंकि इनके अपने मसाइल आए थे, किसी का कशोगी का मसला आया था, किसी दूसरे का मसला आया था, तो उन्होंने उसको एक्सप्लॉइट करके इनको पैसे भी लिए और एक महाज शुरू किया। इस महाज का ये निकला कि न्यूक्लियर डील को वो अलहदा हुआ, हालांकि यूरोप नहीं हुआ, लेकिन यूरोप ने भी तब से चुपी। पहले उन्होंने कहा हम इसके देखेंगे, अल्टरनेटिव देखेंगे, किस तरीके से इसको रखेंगे, जिंदा रखेंगे, लेकिन कुछ नहीं किया उन्होंने। अच्छा, अब उनको जब पता चला कि ये किसी के दोस्त नहीं, इनके अपने सेल्फ इंटरेस्ट है, जिनको उन्होंने मदद की, ये हम देखते हैं अफगानिस्तान पर जो उनको मदद की, इन्हीं पर आप इल्जाम लगा रहे हैं कि आपने हमें धोखा दिया। उनके साथ हैंड इन ग्लव थे हर एक चीज में, और खुद अपने जो फेलियर्स है उनके इंटेलिजेंस फेलियर, उसका तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है, लेकिन दूसरों पर उसका मलबा डालने की कोशिश कर। अब इस वजह से शायद उनको ये लगा कि ये बेहतर है
کہ ایک ڈائلاگ جو ہے یہ جو ڈپلومیسی چل رہی ہے، بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے، اس میں کسی حد تک کامیابی یہ ہوئی جس کا شاید ڈر تھا انٹرنیشنل کمیونٹی کو، چونکہ یہ انیشیٹ کیا تھا حسن روحانی کے ٹائم کے دوران ہوا تھا. وہ لگ رہا تھا کہ جو نئی گورنمنٹ مسٹر رئیسی کی ہے شاید یہ اس کو آگے نہیں بڑھائے، لیکن جو خبریں آ رہی ہیں پچھلے 2-3 ہفتوں سے، اس گورنمنٹ کا اپروچ زیادہ پازیٹیو ہے ٹورڈز دس نارملائزیشن آف ریلیشن، اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ شاید اگر یہ بات چیت سموتھ چلی کہ آئندہ 1-2 مہینوں کے اندر دونوں کنٹریز کے درمیان ڈپلومیٹک ریلیشن شاید اسٹیبلش ہو جائیں گے. آج بھی کل بھی سعودی عرب کے فارن منسٹری نے یہ کنفرم کیا ہے کہ بات چیت میں پروگرس ہوگی، لیکن شاید اس میں 1-2 مسائل ہے. ایک شاید یمن کا مسئلہ ہے جس میں وہ چاہتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان کو لگ رہا ہے شاید ایران اس میں اس کی یعنی کہ اس سے کسی حد تک وہ وہاں پر ایک پیس ڈیل کی طرف لے، یہ بھی شاید اس کے ساتھ لنک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے کہا عراق کے جو وزیر اعظم ہیں اس نے اس میں بڑا نمایاں رول ادا کیا، حالانکہ اس سے پہلے عمران خان نے بھی آفر کی تھی سعودی عرب کو کہ میں اس مسئلے پر دونوں ملکوں کے درمیان مفاہمت کرنے کے لیے تیار تھا، لیکن اس وقت شاید سعودی عرب کے تعلق جو وہاں کے رولرز ہیں وہ اس موڈ میں نہیں تھے، نہ ہی ان کو پاکستان کے ساتھ اس وقت زیادہ اچھے ریلیشنز تھے، اس لیے وہ زیادہ ٹیک آف نہیں کیا. لیکن یہ کوشش رہی ہے کئی سالوں سے کہ دونوں جو بڑے اسلامک ورلڈ میں دونوں بڑے کنٹریز ہیں ان کے درمیان مفاہمت ہو، تو یہ دوسرے مسائل بھی جو ریجن میں وہ بھی حل ہونے میں بہت حد تک مدد ہو جائے گی. اگر ایک دونوں ملکوں کے درمیان انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو دوسرے مسئلوں کو if they sincerely take up this on realistic basis اس کو دیکھیں گے اس کا کیا کازز ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس پر بھی کسی انڈرسٹینڈنگ پر نہیں پہنچیں گے. یہ اس سے ایک ایز ہو جائے گا جو اس وقت ٹینشن ہے. اگر آپ دیکھیں انٹائر مڈل ایسٹ along with ساؤتھ ایشیا جو ہے it is a trouble spot in the world. سارا کچھ ٹربل جو ہے اسی ایریا میں ہے، اور یہاں ہی تباہی بھی ہو رہی ہے، حملے بھی ہو رہے ہیں، سول وار بھی چل رہے ہیں، ان فائٹنگ بھی چل رہے ہیں، پاور سٹرگل بھی چل رہے ہیں. یہ ساری چیزیں کسی حد تک کم ہوگی، اور یہ سب سے زیادہ اس میں اونس جو ہے سعودی عرب پر بھی ہے، ایران پر بھی ہے، چونکہ یہ ایک بڑی 2 ذمہ دار کنٹریز ہے اسلامک ورلڈ میں. اور اگر یہ دونوں ممالک صحیح طریقے سے اس ڈائیلاگ کو آگے لیں گے تو مجھے پوری امید ہے اس کا فائدہ انٹائر اسلامک ورلڈ کو ہوگا. اچھا شیخ منظور صاحب، آپ نے یمن جنگ کی طرف اشارہ کیا. یہ بات بالکل اپنی جگہ صحیح ہے کہ اگر سعودی عرب اور ایران کے بیچ میں تعلقات بہتر ہوں گے تو یمن جنگ کے بھی خاتمے کے امکان ہوں گے. لیکن کیا اس کا تعلق کہیں امریکہ کی طرف سے پیٹریوٹ میزائل ڈیفنس سسٹم، تھرڈ میزائل ڈیفنس سسٹم سعودی عرب سے اور کچھ اور ملکوں سے ہٹانا بھی کوئی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ انہوں نے ایران کی طرف اب بات کرنے کو ایک طرح سے مجبوری سمجھا؟ دیکھیے یہ جو ہے لیٹسٹ جو آپ کہتے ہیں یہ آج سے 10-12 دن پہلے کی بات ہے، جب انہوں نے کہا کہ ہم $1.5 بلین کا جو ہے ڈیفنس سسٹم اس کو وڈرا کرنے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں گے یہ مسئلہ جو ہے براک اوباما کے ٹائم شروع ہوا، تو پوائنٹ بلیک براک اوباما نے ملٹری انٹرونشن یمن کے لیے وہ تیار نہیں تھے، حالانکہ انہوں نے لاجسٹک سپورٹ دیا، انٹیلیجنس گیدرنگ میں دیا، مانیٹرنگ کرنے میں بہت ہیلپ کی، لیکن وہ اس جنگ کے یعنی کہ یہ نہیں چاہتا. لیکن اس وقت آپ دیکھیے ایک نیا رولر آیا تھا، ینگ تھا، اس کو لگ رہا تھا کہ شاید وہ اپنے کنٹری کی جو ہے ہیجمنی وہ زیادہ ایکسپینڈ کرے گی. ایسا نہیں ہوتا ہے، ایسے چیزیں نہیں ہوتی ہے. اور سب سے بڑی اس میں یہ بات ہے، اگر آپ دیکھیں گے سعودی عرب میں تقریباً 8 to 9 ملین یمنی رہتے ہیں، جو اوریجن ہے ایون سعودی فیملی کا جو اوریجن ہے اٹ از فرام یمن، پہلے سے آئے، ان کا بڑا رول رہا ہے. اس کو آپ ایسے ملٹری سے نہیں کر سکتے ہیں.
اور ویسے بھی جو پرانی حکومت تھی کرنل صالح عبداللہ کی، وہ بھی کمفرٹیبل نہیں تھی سعودی عرب کے ساتھ، حالانکہ بعد میں ان کے ساتھ وہ الائی ہوا اور اس کی موت بھی سعودی عربیہ میں ہی ہوئی، کیونکہ وہ ایک بلاسٹ میں زخمی ہوئے تھے۔ لیکن یہ چیزیں جو ہے، ہر ایک چیز کو اگر آپ ریئلسٹ طریقے سے دیکھیں، فرینڈس کو خاص کر، وہ کہتے ہیں نا، جو میں بار بار کہتا ہے، یو کین چینج یور فرینڈس ناٹ یور نیبرس۔ نیبرس کے ساتھ یہ ہم کہتے تھے پہلے بھی، بگ بردر رول نہیں ادا کرنا چاہیے، اٹ ہیز ٹو بی آن ایکول بیسس۔ اگر وہ چھوٹا بھی ہے، ٹیریٹری میں ہے، پاپولیشن میں ہے، ملٹری اسٹرینگتھ میں ہے، اکنامی میں ہے، بٹ گیو دیم ریسپیکٹ، تبھی وہ آپ کے ساتھ ایسا ہی کرے گا۔ اگر آپ بگ بردر کا رول ادا کرو گے، دیٹ از اے ڈسٹرکشن، کوئی بھی آپ کو ماننے کو تیار نہیں۔ یہی یعنی کہ ساری برائیوں کا یہی ایک جڑ ہے، یہی ایک، آپ دیکھیے گلف میں، جی سی سی میں، یہی ایک چیز جس میں دھاڑ پڑ گئی، اس وجہ سے ایک کنٹری کا کہ ہیجمنسٹ اپروچ رہا ان کا، ان میں یہ نہیں رہا بردرلی اپروچ، فرینڈلی اپروچ نہیں رہا، جس کی وجہ سے یہ ساری تباہیاں ہوئے۔ جس دن آپ اس اپروچ کو چھوڑ کر اس کو ایک بردرلی نیبرلی کنٹری کے طور پر ریکاگنائز کر کے، آپ کے مسائل بہت سارے حل ہو جائیں۔ اچھا، کچھ عرب ملکوں کے اسرائیل سے تعلقات نارمل ہو رہے ہیں، اور جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ایسی رپورٹس آئی ہیں کہ جس میں سعودی عرب بھی ایک طرح سے بیک گراؤنڈ میں کام کر رہا ہے، وہ اپنے یہاں سے اسرائیلی جہازوں کو گزرنے کی اجازت دیتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ ایران اسرائیل کو ریکگنائز نہیں کرتا، نہ ہی اس کے تعلقات ہیں، اس کا کہیں کوئی اثر نہیں ہوگا؟ کوئی کیا کچھ آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے، وہ جو کہتے ہیں نا، یہ پچھلے جب ٹرمپ کا زمانہ تھا، وہ کہتے ہیں کیٹ از آؤٹ آف دی بیگ، بہت ساری ایسی چیزیں سامنے آ گئی جو انڈر دی کارپیٹ ہوتا تھا، ہر ایک چیز اسرائیل کے ساتھ، وہ سامنے آ گئی۔ اس میں 3-4 کنٹریز اوپنلی، جو ان کو پریشر بھی شاید تھا یا ولنگنس بھی تھا اپنی، تو انہوں نے اوپنلی اس کو ریکاگنائز کیا۔ اس وقت یہی بھی لگ رہا تھا کہ شاید سعودی عرب بھی اس لائن میں ہے، لیکن جیسے رپورٹس آ رہے ہیں، اگر آپ دیکھیں گے اس میں جو پرانے جو ہے ان کے این ایس اے تھے یا امریکہ میں سفیر تھے، فیصل کے لڑکے جو تھے، انہوں نے جو ہے اس کی ٹوٹلی اپوزیشن کی، اور یہ بھی سننے میں آیا کہ رائل فیملی کے جو انفلوئنشل ممبرس ہے وہ اس کے حق میں نہیں تھے۔ یہی وجہ سے ہے کہ انہوں نے ایک گو سلو پروسیس شروع کی، کیونکہ ان کو لگ رہا تھا اگر سعودی عرب، جہاں پر 2 ہولی ماسکس ہے، اس کو ایک قسم کی سینکٹیٹی مل رہی ہے، وہ نہیں چاہتا ہے کہ اس سے مسلمانوں میں، خاص کر 1.5 بلین مسلم جو ہے، ان میں ایک بدگمانی پیدا ہو۔ شاید یہ لیڈرشپ کو سمجھ میں آئی، اور انہوں نے اس معاملے کو دھکیل دیا، پیچھے کی طرح نکال دیا۔ ہو سکتا ہے انڈائریکٹلی ان کے ساتھ رابطے میں ہے، ان کے جو 2 اہم الائی ہے، جو ان کا بحرین، ان کا الائی ہے، بڑا سٹرانگ الائی، اس نے تو اسٹیبلش بھی ہے، ان کے منسٹر بھی وہاں گئے، یو اے ای نے تو اور ہی فردر اس کو کیا، یو اے ای نے حدیں ہی پار کر دی۔ انہوں نے یہ بھی یہاں تک بھی گیا، انہوں نے کہا ہم 1 ٹریلین تک اپنا یہ جو کاروبار ہے ان کے ساتھ بڑھائیں گے، ایمبیسیز کی وہاں ایگزیبشن، وہاں ریسٹورنٹس کھولے اس چیز کے، ان کا کوئی دوسرا ویژن ہے۔ چونکہ اس دوران یہ بھی سامنے آیا ہے کہ یو اے ای اور سعودی عرب ایک پیج پر اب نہیں ہے، خاص کر اوپیک مسائل پر ہے۔ دوسرا یہی بھی ایک اور یہ بھی مسئلہ ہے کہ ایک دوسرے سے وہ سبقت جو لینا چاہتے ہیں، اس پر بھی ناراضگی کہیں نہ کہیں ہوگی، جس کے لیے تقریباً ساری جو گلف کنٹریز ہے، دے آر مور انکلائنڈ ٹورڈ سعودی عربیہ رادر ٹورڈ یو اے ای، جو اچھا، ہماری آخری سوال میں جاننا چاہتا ہوں آپ سے، کیا ایران اور سعودی عرب کے بیچ بات چیت کا بھارت پر کوئی اثر پڑے گا؟ کیا اس کا، کیا آپ کیا دیکھتے ہیں، کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، اگر آپ دیکھیں گے
इंडिया के हमेशा ईरान के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, और रिसेंट ईयर्स में जब से किंग अब्दुल्ला यहाँ आया, आई थिंक इट वाज इन 2008, तब से ग्रेजुअली ताल्लुकात बढ़ने लगे। और ये आपको पता है क्राउन प्रिंस भी यहाँ आया, उसकी भी यहाँ पर पर्सनली प्राइम मिनिस्टर ने, और सऊदी अरब में जो ह्यूज इन्वेस्टमेंट हो रही है, जो उन्होंने विजन 2030 का बनाया है, जिसमें वो डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, हाइड्रोकार्बन से को फोकस छोड़कर दूसरे फील्ड्स में करना चाहते हैं। वहाँ बड़ी बड़ी इंडियन कंपनीज जिसमें रिलायंस है, ये जो शाहपुर जी पलान जी है, या टाटाज है, वो बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट के हिसाब से फॉर सऊदी अरेबिया इंडियन कंपनीज आर वेरी बेस्ट बेट, और वो उनको प्रेफरेंस भी दे रही है। लेकिन मुझे लगता है कहीं ना कहीं पॉलिटिकली, जो अभी आपने देखा है पॉलिटिकली, जो आज से 2 साल पहले एक अंडरस्टैंडिंग थी, उसमें वो थोड़ा बहुत, या सऊदी ने उसको डेलिबरेटली उसको ज्यादा हाईलाइट नहीं करना चाहते सर्टेन इश्यूज पर, तो ये उनका साथ रहा है। ईरान के साथ हिंदुस्तान के ट्रेडिशनल हिस्टोरिकल रिलेशन रहे, वो आप देखिए शायद। हाँ, उसका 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 बहरहाल फायदा होगा भारत को क्या इन दोनों दोनों के मुल्कों के लिए, नजदीक इसके आने लिए ठीक है, चूंकि उनको, अगर आप देखेंगे इंडिया ने जब भी ईरान का न्यूक्लियर मसला यूएन या किसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में आया, तो उन्होंने या एब्सटेन किया, या उसके जो वेस्टर्न की तरफ से वोट था उसको इसके खिलाफ वोट डाला, और कई बार एब्सटेन ही किया था। और उन्होंने बार बार कहा कि इसको जो है, इफ इट इज फॉर न्यूक्लियर पर्पसेस इट शुड नॉट बी, यानी कि उसको उनको किसी किस्म का हार्म नहीं होना चाहिए। ये इनकी हमेशा पॉलिसी रही। अभी भी शायद मुझे लगता है अफगानिस्तान के मसले पर इंडिया और अफगानिस्तान के ईरान के दरमियान किसी हद तक एक अंडरस्टैंडिंग है, खासकर इंक्लूसिव गवर्नमेंट के बारे में, जो ईरान की भी डिमांड है। और दूसरे जो सेक्ट्स है जिसमें हजाराज है या दूसरे, वो चाहते हैं उनको भी अपना शेयर गवर्नमेंट में मिलना चाहिए। ये कहीं ना कहीं इस मामले में दोनों ममालिक के दरमियान कुछ इश्यूज पर है, कुछ पर नहीं हो सकती है, लेकिन है एक अंडरस्टैंडिंग है। और दूसरी बात, जो चाबहार पोर्ट बनाया भी था जिसके लिए कुछ बहुत हुआ, इसका ये था कि ये सेंट्रल एशिया के लिए एक ट्रांजिट रूट रहेगा, जिसके जरिए वो इजीली अपने जो है कारोबार लैंड लॉक्ड कंट्रीज, जो सेंट्रल एशिया के लैंड लॉक्ड कंट्रीज हैं, उनके साथ बढ़ाएगा। और मुझे लगता है बैलेंस करने के लिए हमेशा ये ताल्लुकात अच्छे ही रहेंगे। बीच में छोटे छोटे, ये अगर घर में भी होगी, छोटे छोटे मसाइल तो आते ही रहते हैं, बट दे शुड नॉट ओवरशैडो जो स्ट्रॉन्ग रिलेशंस ऑन मेजर इश्यूज पर होती है, और यूनिफॉर्मिटी उस पर जो होती है वो रहती है। बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंजूर साहब, आपने मीडिया स्टार वर्ल्ड को वक्त दिया। आपसे काफी तफसील मालूम हो गई, खास तौर पर सऊदी अरब और ईरान के बीच बातचीत, और ये आपने बताया कि ये देर से हुई, बहुत तबाही के बाद हुई, लेकिन बहरहाल बातचीत शुरू हुई, तो ये एक अच्छा सिंबल है और इसका इस पूरे इलाके को फायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया शेख मंजूर साहब, आपने हमारे लिए वक्त दिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।